बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का मौजू है कि अगर हम फाइलर हैं तो कैसे चेक करें, अगर नॉन फाइलर हैं तो कैसे चेक करें, यानी अपना स्टेटस हम कैसे चेक कर सकते हैं कि हम फाइलर हैं कि नॉन फाइलर। कमेंट्स में एक सवाल आया किसी दोस्त का कि मैं कैसे चेक करूं अपने आप को कि मैं फाइलर हूं कि नहीं फाइलर, घर बैठे हुए। तो बहुत आसान तरीका है, लेकिन मैंने फील किया कि बहुत सारे लोगों को पता नहीं है ऐसा। बहुत सारे लोग को लाइलमी में ही फाइलर कर दिया जाता है। तो आज इस वीडियो में मैं तरीकेकार बताऊंगा अपना चेक करने का। 2 से 3 तरीके होंगे। कुछ एक में को एसएमएस के पैसे लगते हैं, एक ऐप आपने करनी है उसका भी बताता हूं, और तीसरा ये है कि आप एफबीआर के ऑफिस में या एफबीआर से रिलेटेड जो वकील हैं उनके पास जाके कैसे चेक कर सकते हैं। लेकिन बहुत आसान तरीका, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। आप घर बैठे भी चेक कर सकते हैं कि आप फाइलर हैं कि नहीं फाइलर। दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि आपको किसी ने फाइलर क्यों करना है, उसको क्या फायदा होगा इसका। और अगर आपको किसी ने, ये बताता हूं मैं वीडियो के अगले हिस्से में कि आपको फाइलर क्यों किया जाता है। जो 50% लोग हैं उनको पता भी नहीं होता और वो फाइलर हो चुके होते हैं। और तीसरा ये है कि अगर आप डी फाइलर होना चाहते हैं या अपना स्टेटस खत्म करवाना चाहते हैं एफबीआर से, तो उसका तरीकेकार क्या है। अच्छा जी, सबसे पहले तो बात करते हैं कि हमने अपना स्टेटस कैसे चेक करना है। उसका बहुत आसान तरीका है। एसएमएस के एक के पैसे लगेंगे 10-20 रुपए, मेरा ख्याल है उस पे। आपने अपने राइट मैसेज में जाके बोल्ड लफ्जों में, कैपिटल लफ्जों में ATL लिखना है। ATL लिखने के बाद आपने स्पेस देनी है, और स्पेस देने के बाद आपने बगैर स्पेस के अपना पूरा आईडी कार्ड नंबर लिख देना है। ये काम कंप्लीट करने के बाद आपने उसको 9966 पे सेंड कर देना है। विद इन सेकेंड्स आपको रिप्लाई उसका आ जाना है। उसमें आप चेक करेंगे, अगर आप फाइलर हुए तो वहां पे फाइलर लिखा आएगा। अगर किसी ने आपको फाइलर कर दिया है पहले, को 2-3 साल पहले, तो फिर इनएक्टिव लिखा आएगा। अगर रिसेंटली आपको फाइलर किया है तो लेट फाइलर लिखा आएगा, और अगर आप फाइलर नहीं है तो नो रिकॉर्ड लिखा आएगा। एक तरीकाकार ये हो गया जिसमें आपके कोई 10-20 रुपए लगेंगे, आप चेक कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि उसमें अगर आपके पास एंड्रॉयड फोन है तो आपने प्ले स्टोर में जाके IRS नाम की एक ऐप डाउनलोड करनी है, और उसमें अपनी डिटेल्स देनी है, और वहां पे जाके आपने NTN नंबर एक जगह लिखा आएगा, उसको क्लिक करना है तो विंडो खुल जाएगी। CNIC लिखना है, वहां पे जाके आपने अपना CNIC देना है और फिर उसको सर्च करना है। तो वो भी विद इन सेकेंड्स सारा डाटा इसी तरह ही आ जाएगा। वहां पर भी जो मैंने आपको टेक्स्ट मैसेज वाला बताया है, उसी तरह ही सारा डाटा वो फ्री ऑफ कास्ट होगा। एक दफा आपने ऐप करनी है, और किसी भी बंदे का, 100 बंदों का भी आप चेक कर सकते हैं उसमें। तो वहां पर जाके आपने आईडी कार्ड नंबर बगैर स्पेस के देना है, सर्च करनी है, और फिर डाटा उसी तरह ही, फाइलर हैं तो फाइलर का खुलेगा, लेट फाइलर हैं तो लेट फाइलर का खुलेगा, नॉन फाइलर हैं तो नो रिकॉर्ड आएगा। अच्छा जी, अब दूसरा सवाल ये था कि आपको क्यों किसी ने फाइलर करना है, उस किसी को क्या फायदा आपका। तो ये मैं आपको बताता हूं कि कौन आपको फाइलर करता है, उसको क्या फायदा है। आप रजिस्ट्री करवाने गए, आपने कोई जायदाद खरीदी है, आपने वकील से अपने से या वसीका नवीस से कहा कि भाई मैंने इस झंझट में नहीं पड़ना फाइलर नॉन फाइलर के, मैं नॉन फाइलर ही रजिस्ट्री करवाऊंगा। तो आपसे पैसे उसने लेने हैं नॉन फाइलर के। जो ही आपने पैसे दे के जाने हैं तो उसने आपको खुद ही फाइलर करवा लेना है। वो क्यों करवाना है? अगर आप फाइलर होंगे, यानी अगर 31 अक्टूबर तक आप फाइलर हुए हैं तो 3% आपका रजिस्ट्री खर्चा होना था, जो एफबीआर टैक्स है। अच्छा, 1 नवंबर को आप गए हैं तो आपका 6% फाइलर होके होना है, और नॉन फाइलर का 12% है। देखे ना कि वो एफबीआर टैक्स बनता, आपने पैसे कितने पे किए हैं। फर्ज करें आपने ₹1,00,000 उसको दिया है टैक्स की मद में, तो अगर वो आपको 5,000, 3,000, 2,000 दे के कहीं से फाइलर करवा लेता है स्टेटस आपका, तो उसको ₹50,000 तो बच गया ना उसमें। और अगर वो ये है कि फौरन करवाए, अब जिस तरह ये जनवरी का महीना चल रहा है, तो अगर करवाएगा तो स्टेटस लेट फाइलर आएगा, 6% जमा होगा। और अगर जिस तरह मैंने बताया था कि अक्टूबर में आपको करवा दिया गया हो तो 3% आएगा, उसको तो 70,000 बच गया।
جتنا بھی 3% جمع ہونا ہے اس کا 70 بچ گیا 60 بچ گیا. تو اس وجہ سے لوگ آپ کو فائلر کرتے ہیں. یہ ویجیلنٹ رہنا ہے کہ مجھے کسی نے فائلر تو نہیں کر دی. پھر ہوتا کیا ہے آپ کے علم میں نہیں ہوتا, آپ نیکسٹ ایئر ریٹرنز جمع نہیں کرواتے, تو پتہ آپ کو کب چلتا ہے جب ایف بی آر کا نوٹس آپ کو آتا ہے. جب آپ نے ایک دفعہ فائلر سٹیٹس آپ کا آ جانا ہے تو آپ کو ہر سال پھر ریٹرن جمع کروانی ہے, آپ کو تو علم ہی نہیں ہے. تو لا علمی میں جب آپ کے 2-3 سال گزر جانے, انہوں نے دیکھنا ہے ایف بی آر نے کہ یہ بندہ فائلر ہوا ہے, اس نے جائیداد خریدی ہے, اس کے بعد اس نے ہمارا حال چال ہی نہیں پوچھا, تو وہ پھر آپ کو حال چال پوچھنے کے لیے نوٹس بھیجتے ہیں اور آپ کی راتوں کی نیندیں حرام ہو جاتی ہیں. اس کے بعد گاڑی کو خریدی. اچھا, گاڑی میں بھی اب اگر گاڑی خریدتے ہیں تو جب رجسٹریشن کرواتے ہیں یا جب گاڑی خریدتے ہیں, اس میں جو ڈیلر ہے آپ کا یا جو آپ کو گاڑی رجسٹرڈ کروا کے دے رہا ہے, پیسے آپ نے نان فائلر کے دیے, وہاں بھی اسی طرح ڈیفرنس ہے پراپرٹی کی طرح, تو وہ بھی آپ کو علم میں لائے بغیر ہی فائلر کر دیتے ہیں. تو جب نوٹس آتا ہے تو آپ کو پتہ چلتا ہے. اچھا, کچھ ایسی بھی دیکھا گیا ہے کہ ایف بی آر آفس خود ہی اگر آپ کی تنخواہ کو 6 لاکھ سے میرا خیال زیادہ بنتی ہے تو آٹومیٹکلی ایف بی آر آپ کو فائلر کر دیتا ہے. یا آپ اگر کسی کے ملازم ہیں, آپ کے اکاؤنٹ میں تنخواہ آ رہی ہے, یا کوئی آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے منگوا رہا ہے, آپ کا باس آپ کا اکاؤنٹ کھولا, تو پھر باس آپ کو علم میں لائے بغیر ٹیکس سے بچنے کے لیے بھی آپ کو فائلر کر دیتا, آپ کو علم نہیں ہوتا. تو یہ وجوہات ہیں آپ کو فائلر کرنے کی. تو یہ میں نے طریقہ بتایا ہے, جن دوستوں تک یہ ویڈیو جائے فوراً یہ والا طریقہ استعمال کریں, اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر ڈالیں اور چیک کریں کہیں وہ فائلر اگر فائلر ہیں تو ایف بی آر کے نوٹس آنے سے پہلے ہی آپ جو ہیں وہاں پہ جائیں, اور جو ویڈیو کے اگلے حصے میں آپ طریقہ کار بتاتا ہوں اس طریقہ کار کو اڈاپٹ کرتے ہوئے آپ وہ رجسٹریشن جو آپ کی فائلر کی ہوئی ہے اس کو آپ منسوخ کروائیں. اچھا جی, یہ جب آپ نے میسج بھیج لیا, آئی آر ایس سے چیک کر لیا, تو اس کے بعد اگر آپ کا سٹیٹس ان ایکٹیو, لیٹ فائلر یا ایکٹیو کا آ رہا ہے تو پھر آپ کو ضرور ایف بی آر کے آفس جانا چاہیے. اگر تو نو ریکارڈ ہے تو آپ نان فائلر ہیں, تو آپ نے آن لائن کمپلینٹ بھی کر سکتے ہیں آئی آر ایس سے جا کے, اور فزیکلی جا کے بھی وہاں پہ کمپلینٹ سیل میں کمپلینٹ کر سکتے ہیں. اور دوسرا کام آپ نے کیا کرنا ہے, اگر آپ جان بوجھ کے فائلر نہیں ہوئے, کسی نے کیا ہے, تو آپ نے جناب ایک کسی بھی تھانے میں ایک 420 کی ایف آئی آر کروانی ہے, جی میرے علم میں لائے بغیر مجھے فائلر کر دیا گیا ہے. اس کے بعد آپ نے آن لائن اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرنی ہے یا ایف بی آر کے آفس سے لینی ہے, اس میں تمام ڈیٹیلز لکھ کر اپنی ایف آئی آر کی کاپی ساتھ لگا کے اپلوڈ کر دینی ہے, یا آپ نے وہاں پہ جا کے اس کو سبمٹ کروا دینا ہے. اور یہ پاکستانی محکمے جو ہیں یہ اتنے اچھے نہیں ہیں کہ ایک دفعہ آپ جائیں چیزیں جمع کروائیں اور آپ کا کام ہو جائے. آپ نے بار بار وہاں پہ جانا ہے, کسی کو کوئی چند سپیڈ منی بھی دینی پڑے تو دیں. اور انشاءاللہ آپ کے ہاتھ اگر کوئی اچھا بندہ آ گیا کمپلینٹ سیل کا, تو وہ پھر آپ کو ڈی رجسٹرڈ کر دے گا ایف بی آر سے. بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ اگر ایک دفعہ ایف بی آر میں رجسٹرڈ ہو جائیں تو پھر دوبارہ آپ نہیں ہو سکتے ڈی رجسٹرڈ. تو یہ طریقہ کار ہے, اس کو اپنائیں اور ڈی رجسٹرڈ ہوں. ویڈیو کو لازمی شیئر کریں لوگوں کے ساتھ, بہت فائدہ مند ویڈیو ہے, اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں. آج کے لیے یہی موضوع ہے, کل نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. خدا حافظ.